अप्रैल 2019 में सूबा सिंध के सब ज़िला रत्तो डेड़ो में एक सेहत का बहरान सामने आया जब 1400 से ज़ायद अफराद में HIV वायरस की तशख़ीस हुई। इन अफराद में ज़्यादातर बच्चे शामिल थे। बच्चों की इतनी ज़्यादा तादाद के बायस इसको दुनिया भर में बच्चों में मौजूद HIV वायरस के बड़े केसेस में शुमार किया जाता है। इस वबा का बुनियादी सबब मकामी सेहत के ज़िम्मेदारान की जानिब से सिरिंजों का दोबारा इस्तेमाल करना है, जो कि बदकिस्मती से पाकिस्तान में बहुत आम है। 2019 में सोच ने रत्तो डेरो जाकर इन हालात का खुद जायज़ा लिया और अब 4 साल बाद हमने एक बार फिर रत्तो डेरो का रुख किया ताकि वबा के बाद हालात का जायज़ा ले सकें और ये जानें कि इन 4 सालों के दौरान इस वबा के फैलाव को रोकने के लिए क्या इक़दाम उठाए गए और ये कि मुतासरा अफराद और उनके अहल खाना इसका किस तरह मुकाबला कर रहे हैं। डॉक्टर इमरान अरबानी गुज़िश्ता 15 सालों से रत्तो डेड़ो में एक फैमिली फिजिशियन और यूरोलॉजिस्ट के तौर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं। ये उन चंद डॉक्टर्स में से एक हैं जिन्होंने 2019 में HIV केसेस की गैर मामूली तादाद को महसूस किया। 2019 के अप्रैल में और मई में 30 से 35 हज़ार लोग स्क्रीन हुए थे रत्तो डेरो में। उसके बाद जब ज़्यादा तादाद में लोग नज़र आए, स्क्रीनिंग ज़्यादा हुई, तो आई थिंक गवर्नमेंट वाज अफ्रेड, दे वर एस्टोनिश्ड टू सी सच ह्यूज नंबर ऑफ केसेस। उसके बाद स्क्रीनिंग का पैमाना कम हो गया। ये होना नहीं चाहिए था मगर कम हो गया। पहले दिनों में 1500 2000 केसेस भी डेली स्क्रीन हुए थे। अभी 10 15 20 जितने कर सकते हैं स्क्रीनिंग पर डे ये होती है। पूरे मंथ में 300 से 400 500 केसेस स्क्रीनिंग होती है यहाँ पर रत्तो डेरो में। आप डेटा जाके लें और उसमें से 30 पेशेंट्स पर 300 यानी 10% अभी तक रेशो आ रहा है स्क्रीनिंग में। दैट्स अ बिग रेशो, पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं है। स्टिल द आउटब्रेक कंटिन्यूज। पहले दिन से जो सिलसिला HIV केसेस का नज़र आ रहा है वो ना थमने और ना रुकने वाला लग रहा है। कोई ऐसा दिन नहीं है जब मैं कोई नया केस नहीं देखता, खास करके बच्चों में। 2019 की आलमी शह सुर्खियों का हिस्सा बनने वाली HIV की इस वबा पर अब तक काबू नहीं पाया जा सका है। हमने मकामी सहाफ़ी गुलबहार शेख से दोबारा मुलाकात की, जिन्होंने पहली मर्तबा सिंध TV पर इस कहानी को ब्रेक किया था। रत्तो डेरो शहर में 50 खां मथे HIV एड्स जा जेके इनसे जब ये आउटब्रेक हुआ था 3 साल पहले, तो इसमें तकरीबन जो टीमें आई थी उन्होंने इन्वेस्टिगेशन की, WHO की जानिब से उन्होंने अपनी रिपोर्ट में वाज़ेह कर दिया था कि यहाँ जो रीयूजेस ऑफ सिरिंजेस और उसके बाद ब्लड जो लगती है लोगों पे, खून लेने जाते हैं, उसकी वजह से भी ये फैली और यहाँ की लोकल डॉक्टर की बैड मेडिकल प्रैक्टिस की वजह से ये बीमारी बच्चों में फैली। जब ये शुरू में ये सामने आई ये भयानक सूरत हाल, सिंध गवर्नमेंट ने एक्टिव किया अपनी हेल्थ डिपार्टमेंट को और हेल्थ केयर कमीशन ख़ास तौर पे उनकी जो टीम होती है एंटी क्विकरी, उन्होंने यहाँ कार्रवाइयाँ की थी। तो बहुत से क्लिनिक सील कर दिए या इनको रोका कि भाई आप इस्तेमाल शुदा सिरंज जो है ना उनको डंप करना है। लेकिन अब भी आप जाके देखेंगे वही प्रैक्टिस चल रही है। शुरू में थोड़ी सी सख्ती की गई थी, लेकिन अब बदकिस्मती ये कि वो सारा सिस्टम इसी तरह से चल रहा है जो आउटब्रेक से पहले था। हम तो इस पे बात में भी हैरान है कि भाई आपने ये क्लिनिक सील कर दी, फिर ये सील कर दी, फिर डी सील कैसे होती है, दूसरी मतलब कैसे ये जो है ओपन होती है। तो वही एक ताला लगा के जाते हैं, फिर वो 2 दिन के बाद आते हैं, वही खुली हुई है। सोच इन खदशात को सिंध हेल्थ केयर कमीशन ज़िला लड़काना के फोकल पर्सन डॉक्टर फरमान अली के पास ले गई और उनसे पूछा कि रत्तो डेरो में HIV फैलने की बुनियादी वजह गैर महफूज तिब्बी तरीक़ाकार को रोकने के लिए कमीशन क्या किरदार अदा कर रहा है। बात ये है कि अगर वो एक हफ्ते में हमारे यहाँ 10 विजिट्स करते हैं तो दूसरे हफ्ते में उसको दूसरी डिस्ट्रिक्ट में जाना पड़ता है, और 10 विजिट के दौरान जितने हम क्लिनिक सील करते हैं उनके साथ, तो दूसरा नेक्स्ट उसका जो विजिट का डे होता है तो उनके दौरान वो कुछ न कुछ करके वो दूसरी दुकान खोल देते हैं, या उनको जब तक हमने FIR का वो जो उनका प्रोसेस है वो जब तक क्लियर नहीं होता तो वो उनके बगैर भी उन पर FIR नहीं कर सकते। तो उनके साथ ये है कि हेल्थ केयर कमीशन का ये कहना है और उनका डिप्टी डायरेक्टर का हमारे पास HR की शॉर्टेज है, तो जब तक वो कंप्लीट नहीं हो सकती तो आप समझ सकते हैं कि एक ही हमारा डिस्ट्रिक्ट है उसमें 4 तालुकात हैं,
تو جو ٹیم ان کے پاس ساتھ کام کریں وہ 2 یا 3 بندوں پہ مشتمل ہے. تو 3 بندے پوری ڈسٹرکٹ کو بھی کریں گے اور ڈویژن کو بھی کریں گے, تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے ان کے پاس. اگرچہ HIV ایڈز لا علاج ہے, لیکن اگر مناسب طریقے سے اینٹی ریٹرو وائرل تھراپیز لی جائیں تو یہ مریض کو بھرپور اور صحت مند زندگی گزارنے کے قابل بنا سکتی ہیں. یعنی خون کا عطیہ دینے اور جنسی تعلقات قائم کرنے سے وائرس کی منتقلی جیسے منفی خدشات سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے. بروقت اور قابل رسائی ART نہ صرف بہت سی زندگیوں کو بچا سکتی ہے بلکہ اس کو پھیلنے سے بھی روک سکتی ہے اور نتیجتاً اس وبا کو ختم کر سکتی ہے. گلبہار شیخ جانتے ہیں کہ HIV بچوں کا کامیاب علاج اور مدد کیسے کی جا سکتی ہے. ان کی اپنی بیٹی کو یہ بیماری اس وقت لگی تھی جب وہ صرف 2 برس کی تھی, جیسا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ اپنے آخری انٹرویو میں انکشاف کیا تھا. شروع میں جب سب اپنے بچے چھپا رہے تھے تو سب سے زیادہ جو تکلیف کا سامنا کرنا پڑا کہ بھائی اس کی بچی افیکٹڈ ہے. جب ہماری بچی کے ساتھ کوئی شادیوں میں جاتے تھے تو منع کرتے تھے, اس کے ساتھ نہیں کھیلو. ہم دیکھتے تھے, یہ چیزیں محسوس کرتے تھے, لیکن مجھے دکھانا یہ تھا کہ یہ کوئی خطرے والی بات ہی نہیں, آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ مر جائے گی. ہم نے علاج لیا پراپر طریقے سے, وہ ہیلتھی زندگی گزار رہی ہے, خوش زندگی گزار رہی ہے, اسکول جاتی ہے. اس کی ٹیسٹ کروائی ہم نے, وائرل لوڈ CD4 کی ہر ٹائم پہ ہم ٹیسٹ کرواتے ہیں, وہ 0% پہ ہے. تو ڈاکٹر نے ہمیں کہا کہ اس کی شادی کروا سکتے ہیں, میں لکھ کے دیتی ہوں, بچے نیگیٹو آئیں گے. اس میں جو وائرس ہے وہ سلپنگ ہے, وہ اس میں طاقت ہی نہیں ہے کہ دوسرے بلڈ اس کو جو لگے اور اس میں ٹرانسمٹ ہو جائے. تو وہ وائرس کمزور ہے, ختم ہے, لیکن دوائی بند کریں گے تو یہ ایکٹیو ہوگا. 2019 سے اب تک ضلع لاڑکانہ میں 3 ART سینٹرز قائم کیے جا چکے ہیں. ان کے کام کے بارے میں مزید جاننے کے لیے ہم نے رتو ڈیڑو میں قائم ART سینٹر کا دورہ کیا. وہاں کی مینیجر ڈاکٹر شاہدہ میمن نے ہمیں بتایا کہ حاملہ خواتین میں عمودی ٹرانسمیشن کو زائل کرنے کا کیا طریقہ کار ہے. HIV Treatment and Support Center رتو ڈیڑو was inaugurated in August 2019. یہاں پہ 3 کلینکس موجود ہیں. سب سے جو بڑی کلینک ہے ہماری پیٹس کلینک ہے, اور دوسری نمبر پہ ہماری کلینک ہے اڈلٹ کلینک, اور 3rd نمبر پہ ہماری کلینک ہے PPTCT کلینک, which means the prevention of parent to child transmission of HIV. ایکچولی PPTCT بیسیکلی اس کا آبجیکٹیو یہ ہوتا ہے کہ ونس اے پریگننٹ وومن ان اینی آف دا ٹرائمیسٹر 1st, 2nd اور 3rd اگر وہ HIV پازیٹیو ڈکلیئر ہوتی ہے, شی مسٹ شوڈ رجسٹر ہر سیلف ان دس کلینک. اب اگر ایک خاتون HIV پازیٹیو ہے اینڈ پریگننٹ ہے تو ہمارا کام یہ ہوتا ہے کہ جو اس کی نیو بورن ہے ہم اس کو پروفائلیکسس دے کے HIV سے پریونٹ کر سکیں. PPTCT کلینک رتو ڈیڑو میں سے 200 سے ابو الحمدللہ وی ہیو گاٹ ڈیلیورڈ آر HIV پازیٹیو مدر, اور ان کے بچوں میں HIV نہیں ہے. اگر ڈاکٹر شاہدہ کی بات درست ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محدود وسائل میں بھی معیاری خدمات کی فراہمی کے ذریعے والدین سے بچے میں HIV کی منتقلی کو کافی حد تک کم کیا جا سکتا ہے. یہ بھی میں بتانا چاہوں گی کہ HIV ٹریٹمنٹ اینڈ سپورٹ سینٹر از ناٹ اونلی لوکنگ فارورڈ فار ٹریٹمنٹ اینڈ ڈائگنوسس. ہمارا فوکس ان کو ریہیبلیٹیشن اینڈ سائیکو سوشل سپورٹ بھی ہے, اور اس کے حوالے سے بھی انڈومنٹ فنڈ ٹو دا پیٹس پیشنٹ از گیون, جن کی 3rd انسٹالمنٹ بھی ہم دے چکے ہیں, وچ واز راؤنڈ اباؤٹ 84,000 پر چائلڈ, اینڈ وی آر ویٹنگ فار دا نیکسٹ انسٹالمنٹ. اگرچہ 2019 میں بلاول بھٹو زرداری نے انڈاؤمنٹ فنڈ کا باضابطہ اعلان کیا تھا, لیکن اس فنڈ سے کس کو افاقہ ہوگا, یہ ایک سوالیہ نشان ہے. بظاہر اوقاف کو صوبے کے باقی حصوں کو چھوڑ کر صرف ضلع لاڑکانہ کے HIV متاثرہ خواتین اور بچوں کے لیے مختص کیا گیا تھا, لیکن جب گہرائی سے چھان بین کی گئی تو معلوم ہوا کہ وعدہ کی گئی رقم در حقیقت امداد کے منتظر بہت سے متاثرہ خاندانوں تک پہنچنے میں ناکام رہی ہے. حکومتی بے عملی کے نتائج جاننے کے لیے سوچ نے رتو ڈیڑو کی ایک منتظم کا انٹرویو کیا, جنہوں نے 2019 میں ایڈز جیسی علامات کی وجہ سے اپنی 2 بیٹیوں کو کھو دیا تھا, اور اب اپنے 2 HIV پازیٹیو بچوں کی دیکھ بھال کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ حکومت کو اس وبا کو سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے. بلاول صاحب آئے تھے, چیئرمین پیپلز پارٹی کے, جب یہ HIV سینٹر کھلا تھا خود مجھ سے ملا تھا, تو ہمارے ساتھ تو رو رہا تھا کہ نہیں مجھے دکھ ہوا ہے, بہت جو ہے گھنونا سان آیا ہوا ہے رتو ڈیرو میں, ہم آپ لوگوں کی بہت کیئر کریں گے, فنڈ مقرر کریں گے آپ لوگوں کے لیے, انڈومنٹ فنڈ نام دیا. وہ ہوا تو صحیح, لیکن اس کی بھی صرف 3 قسطیں دی اب تک,
شروع میں بس 3000 روپے دیے تھے پر پیشنٹ کے حساب سے، اور اس کے بعد تقریباً 6-7 ماہ بعد انہوں نے 12000 روپے جو ہے ہمیں دیے، اور پھر تقریباً 2 سال پورے چپ ہو گئے، خاموش ہو گئے۔ پھر دھرنے دیے ہم نے، جو ہے احتجاج کیے، پھر حکومت والے جو ہے تحرک میں آ گئے، انہوں نے کیا ٹھیک ہے، اور ہمیں خود پرسنلی بھی میسیج کیے آپ لوگوں کے حقوق پر اب کوئی ڈاکہ نہیں ڈالے گا، آپ لوگوں کو جو ہے اچھی طرح سے کیئر کی جائے گی۔ دوسری بدعنوانی یہ بھی ہوئی کہ ابھی تک جو رولڈے میں ہیں بیچارے ایسی فیملیز جن کے والدہ کے نام سے اکاؤنٹ کھلے ہوئے تھے ہمارے سندھ بینک میں، تو وہ جو بیچاری فوت ہو گئی، ان کا اماؤنٹ جو ہے وہ بینک والے نہیں دے رہے۔ گوٹ اللہ ڈینو سیلرو کے رہائشی ہزار خان بھی کچھ ایسے ہی ملے جلے تجربات سے گزرے جب ان کے خاندان کو علاج اور مالی مدد کے حوالے سے سرکاری حکام کا سامنا کرنا پڑا۔ असांजे वेड़े में 7 रबा, मुंहिंजे घर में 7, असां 3 साल खनि थी विया आहिनि। हा, हिकिड़ी मुंहिंजी नियाणी वॾी बि उहा गुज़ारे वई, उहा हिन छोकिरे जी माउ हुई साईं, हिन जी माउ वीचारी उहा गुज़ारे वई। वरी ॿी मुंहिंजी भेण बि साईं 3 महीने उहा बि गुज़ारे वई वीचारी, ओतिरी हुन आप जी माउ आहे जेको वेठो पियो। 2 माण्हू माना असांजा विया वीचारा, पैसा माना 2 टे खे मिलिया आहिनि। हिकिड़ो हुन पाड़े मां होॾे उनखे मिलिया, पंहिंजे घर में मुंहिंजे पुट खे तारक मुंहिंजे पुट खे मिलिया आहिनि। ॿार हिन छोकिरी आया असां हिन जा, ॿियो हे मुंहिंजो ॾोहिटो आहे, हिनखे 85 मिली। ये एंडाउमेंट फंड, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी के गढ़ लाड़काना में मुतासरा ख़ानदानों को नकद रकम फराहम करना है, ये समंदर में एक छोटे से कतरे की मानंद है जिसकी पूरे पाकिस्तान में HIV के खिलाफ जंग में ज़रूरत है। UN एड्स के ममालिक की फैक्ट शीट के मुताबिक पिछले 1 साल के दौरान पाकिस्तान में एड्स की वजह से तकरीबन 12,000 बालिग और बच्चे हलाक हो चुके हैं। पाकिस्तान एड्स स्ट्रैटेजी 2025 का तखमीना है कि 2021 से 2025 तक HIV प्रोग्राम को मुयस्सर तरीके से लागू करने के लिए दरकार अखराजात का कुल तखमीना 40 करोड़ अमरीकी डॉलर से ज़ायद है, जिसमें हुकूमत पाकिस्तान ने 4 करोड़ अमरीकी डॉलर मुख्तस किए हैं, जबकि ग्लोबल फंड ने 10 करोड़ 50 लाख अमरीकी डॉलर दिए हैं, जो तखमीने से तकरीबन 25 करोड़ डॉलर कम है। और पाकिस्तान में HIV की जामे रोकथाम, जांच और इलाज को यकीनी बनाने के लिए इस कमी को पुर करना बहुत ज़रूरी है। ग्लोबल फंड UNDP के ज़रिए कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस CBOs को मदद फराहम करता है, जो HIV के ख़तरे से 2-4 आबादियों के साथ बराह रास्त काम करने के अलावा HIV अद्वियात और सामान की ख़रीदारी का काम करता है। दरीं असना हुकूमती वसाइल कौमी और सूबाई एड्स कंट्रोल प्रोग्राम्स को दिए जाते हैं, जो कि ज़्यादातर हुकूमत के ज़ेरे इंतज़ाम ART मराकज़ और उनकी आउटरीच एक्टिविटीज़ की बराए नाम निगरानी करने वाले इंतज़ामी अमले की तनख्वाहों की अदायगी के लिए इस्तेमाल होते हैं। इस बात को जहन में रखते हुए सोच ने हमराज मेल हेल्थ सोसाइटी के जनरल मैनेजर वाजिद अली का इंटरव्यू किया, जो HIV की रोकथाम और इलाज के लिए 2019 के वबा से बहुत पहले से लाड़काना में काम कर रहे हैं। उन्होंने हमें बताया कि HIV की वबा से लड़ने के लिए CBOs से क्या सीखा जा सकता है और हुकूमत का एड्स प्रोग्राम हकीकतन कितना कारआमद है। मुझे जिस बात का ख़तरा है वो ये कि जनरल पॉपुलेशन में हम किसी दिन भी 1% पे पहुंच जाएंगे। अब भी हमारे पास जो रिपोर्टिंग डेटा है, या हमने अगर कहीं पर्दापोशी की है तो हम जनरलाइज्ड एपिडेमिक में या तो एंटर हो चुके हैं या एंटरिंग पॉइंट पे, बॉर्डर लाइन पे हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ एरियाज़ में, जिनमें से एक ये रतोडेरो है। तो जनरल पॉपुलेशन में इस तरह के आउटब्रेक होने का मतलब ये है कि गल बद गई है मुख्तियारिया, हुकूमत दस दी नहीं पाई, तो मामला आगे बढ़ चुका है, लेकिन वो अभी रिपोर्ट नहीं हो पा रहा। अगली बात ये है कि अगर ये अपना दायरा कार बढ़ाएं, जो हमारे एरियाज़ हैं जहाँ पॉपुलेशन है, आबादी है, वहाँ इसका कोई ना कोई सेंटर होना चाहिए। गवर्नमेंट के जितने हॉस्पिटल का नेटवर्क है, उसे एक डॉक्टर को इतनी समझ तो दे दें और किट्स दे दें कि तेरे पास जो है तो उसका फ्री टेस्ट कर दें, और उसको आगे जो ART सेंटर मखसूस एक जगह है वहाँ उसको दवाई के लिए भेज सकता है। कोई इतना बड़ा काम नहीं। HIV और एड्स की पॉलिसी के तनाजुर में हमने रत्तोडेरो की वबा को समझने के लिए सिंध एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के डॉक्टर सिकंदर मेमन से बात की। हमने उनसे ये जानने की कोशिश की कि इलाके में तेज़ी से बढ़ते केसेस के बावजूद इन इलाकों में स्क्रीनिंग की सहूलत इतनी कम क्यों है। जो हमारा कंट्री है, हमारा मुल्क है, वो इतना गरीब है
کہ آپ پوری پاپولیشن کو کسی بھی بیماری کے لیے ایٹ لارج اسکیل آپ اسکرین نہیں کر سکتے. البتہ پریویلنس اور انسیڈنس کو چیک کرنے کے لیے آپ ایک سیمپل لیتے. لگ بھگ 180 گاؤں ایسے آئے جس میں 10 مریضوں سے زیادہ تھے. تو ان 180 کو ہم نے سویپنگ اور موپنگ اسکریننگ کی اور اس میں 44,000 لوگوں کو اسکرین آؤٹ کیا. تو اس میں میں نے عرض کیا کہ وہ صرف 70 پیشنٹ پازیٹیو آئے. تو اس کا مطلب ہے وہ جو ہمارے دل کے اندر بھی خوف تھا کہ آئے دن جو پیشنٹ پازیٹیو آ رہے ہیں, کہیں اتنا تو نہیں کہ وہ ٹپ آف آئس بھر گئے اور اندر بہت کچھ ہے, لیکن ایسی بات نہیں. مثبت جانچ والے افراد کے تناسب میں اتنا بڑا فرق یقینی طور پر کئی سوالات کو جنم دیتا ہے. ڈاکٹر میمن کی یقین دہانیوں کے باوجود نئے مثبت کیسز کا سلسلہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ HIV کتنا پھیلتا جا رہا ہے. ٹیسٹ کی تعداد اور مثبت کیسز کے بارے میں ضلعی سطح کے اعداد و شمار شائع کرنے سے حکومت کا انکار صورتحال کو مزید مبہم بنا دیتا ہے. ہم نہیں کرتے اس لیے کہ اس سے خوف پیدا ہوتا ہے. ابھی تک کسی کو پتہ نہیں ہے کہ فلاں ضلع میں اتنے مریض ہیں. اگر آپ نے اخبار میں دے دیا کہ فلاں ڈسٹرکٹ میں 350 HIV کے مریض, تو تہلکہ پیدا ہو جاتا ہے. آپ رتو دیرو کی بات کرتے ہیں 2019 میں, تو اس زمانے میں ہمیں کہا گیا تھا گورنمنٹ کی طرف سے کہ آپ کو ڈیلی رپورٹ کرنا ہے کہ کتنے لوگ ٹیسٹ ہوئے, پازیٹیو کتنے آئے, اس میں بچے کتنے ہیں, بڑے کتنے ہیں, اور ٹریٹمنٹ سے لے کے کتنے ہوئے. لیکن میں اس سے بالکل ایگری نہیں کرتا کہ اگر ہم نے اخبار میں چھاپ دیا کہ اتنا نمبر ڈسٹرکٹ مٹیاری کے ہیں تو وہ لوگ ڈر جائیں گے اور بھاگتے ہوئے آ جائیں گے. اس سے کوئی میرا خیال کو اتنا اچھا امپیکٹ نہیں ہوتا ہے. البتہ رتو دیرے میں یہ باقاعدہ ڈیمانڈ جنریٹ ہوئی. رتو دیرے میں ہم نے کسی کو گھر سے نہیں نکالا کہ آؤ اپنا ٹیسٹ کرو. وہ لوگ خود آتے تھے. 2000, 1500, 2000, 2500 بھی لوگ آتے تھے. لیکن وہ پورے 15-20 دن کے بعد کم ہوتے ہوتے باقی 200, 300, لیکن 200, 300 ڈیلی آتے تھے. ڈاکٹر میمن کا دعویٰ ہے کہ دوسرے اضلاع میں HIV پھیلنے کی خبروں سے لوگ بڑے پیمانے پر ٹیسٹ کروانے نہیں آئیں گے, جو کہ تھوڑا غلط لگتا ہے, کیونکہ رتو ڈیڑھوں میں وبا پھیلنے کے بعد ہزاروں افراد کا ٹیسٹنگ کے لیے آنا اس دعوے کے بالکل برعکس ہے. در حقیقت HIV ٹیسٹ کروانے کے لیے آنے والے افراد میں اضافے کو حکومت ایک بری چیز تصور کرتی ہے. ایسا لگتا ہے کہ حکومت HIV انفیکشنز کی اصل حد کو بے نقاب نہیں کرنا چاہتی, جو ایک باقاعدہ اسکریننگ مہم سے سب کے سامنے آ جائے گی. ان کیسز کو چھپا کر حکام ایڈز کنٹرول پروگرام کی نااہلی پر پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, جو کہ ثابت کرتا ہے کہ حکومت بیماری کی روک تھام سے زیادہ ممکنہ رد و عمل سے گریز کو ترجیح دے رہی ہے. مزید المناک جانی نقصانات کو روکنے کے لیے لوگوں کو اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. رتو ڈیڑھوں کی وبا سے سبق سیکھ کر اصلاحات کا نفاذ کرنا چاہیے. مقامی ہیروز جیسے ڈاکٹر اربانی اور گل بہار شیخ کی کوششیں رائیگاں جائیں گی اگر ہم نے اس وقت سے کچھ نہ سیکھا.